बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर ऑडियंस और मेरे मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा करम स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से पंजाब भर के डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटीज़ और सीईओज़ के लिए एक ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। अहम नोटिफिकेशन है। उस अहम नोटिफिकेशन में क्या तफसीलात है, पूरी तफसील आपको आगे वीडियो में मिलेगी। वीडियो को आखिर तक देखना है। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब करें, रेड बटन आपके बिल्कुल सामने है। उसके साथ ही बेल आइकन का बटन है, जब प्रेस करते हैं तो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी और आसानी से मिल जाता है। चलते हैं वीडियो की तफसील की। डियर नाजरीन और मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, गवर्नमेंट ऑफ द पंजाब स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी किया है 15 जुलाई 2022 को। पंजाब भर के तमाम डिप्टी कमिश्नर, एडमिनिस्ट्रेटर, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटीज़ और पंजाब भर के सीईओज़ को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। क्या नोटिफिकेशन है? उन्वान से ज़ाहिर है, सेफ्टी ऑफ चिल्ड्रन, टीचर्स, बिल्डिंग्स इन रेन, एक्सपेक्टेड फ्लड प्रोन स्कूल्स। तो इसमें ये जिस तरह उन्वान से ज़ाहिर है कि क्योंकि आज कल मानसून का मौसम जारी है, मानसून की वजह से बारिशें पूरे पाकिस्तान में हो रही हैं। तो इस सिलसिले में पंजाब एजुकेशन स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया है कि तमाम जो स्कूल की बिल्डिंग हैं, टीचर, चिल्ड्रन और एक्सपेक्टेड जो फ्लड की सूरत में, तो ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। इसमें इस नोटिफिकेशन में ये कहा गया है कि मुतवक्के बारिशों की वजह से मुतवक्के जो सैलाब आने का ख़तरा है, पीडीएमए ने ख़बरदार कर दिया है कि फ्लड जो है, क्योंकि फ्लड पहाड़ों पर ग्लेशियर पिघलने की वजह से पहाड़ों पर जो फ्लड की सूरत हाल अख्तियार हो गई है और मानसून के जो बारिशें हैं उसकी वजह से फ्लड की सूरत हाल अख्तियार कर चुकी है। और क्योंकि पूरे मुल्क में, पंजाब भर में बारिशें बहुत ज़्यादा हो रही हैं, मूसलाधार बारिशें हो रही हैं और इससे पंजाब के जो एरियाज़ हैं जो कि वो ज़्यादा से ज़्यादा एरियाज़ जहाँ पर फ्लड का ख़तरा है, तो उस सिलसिले में स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने इस सिलसिले में ये नोटिफिकेशन जारी किया है। तमाम पंजाब भर के जो सीईओज़ हैं, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटीज़ हैं, डिप्टी कमिश्नर हैं, उनके लिए कि क्या इनके लिए इक़दाम किए जाए। सबसे पहले है कि सेफ्टी ऑफ बिल्डिंग्स एंड चिल्ड्रन ऑफ ऑल पब्लिक एंड प्राइवेट स्कूल बी इंश्योर्ड। इनकी जो तमाम जो बिल्डिंग्स हैं, बच्चे गवर्नमेंट के या प्राइवेट स्कूल्स के, उनको उनकी सेफ्टी लाजमी की जाए। पॉन्डिंग ऑफ रेन वाटर बी चेकड इन एंड अराउंड स्कूल प्रीमिसेस। दूसरा पॉइंट है कि स्कूल्स में जो पानी का बारिश का पानी है वो तालाब की सूरत अगर वो स्कूल ग्राउंड में अख्तियार कर गया है तो उसका बंदोबस्त किया जाए। ऑल नॉन टीचिंग स्टाफ क्लास 4 एम्प्लॉइज बी कॉल्ड रेगुलरली इन स्कूल। तमाम जो क्लास 4 है स्कूल के, उनको बाकायदगी से स्कूल में हाजिर होने का पाबंद किया जाए फौरी तौर पर। डिप्यूट क्लास 4 एम्प्लॉइज फॉर सेफ्टी ऑफ स्कूल की सेफ्टी के लिए जो क्लास 4 है उनको डिप्यूट किया जाए। बिल्डिंग स्वेप्ट क्लीन, बिल्डिंग को साफ़ किया जाए और उसके साथ बारिश का पानी जो है उसको छतों पर खड़ा ना होने दिया जाए। इसी तरह अगर स्कूल की बिल्डिंग डैमेज है, उससे हो गई है बारिश के पानी की वजह से, तो फौरी तौर पर स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट को उससे आगाह किया जाए। तमाम एओज़ जो हैं वो उनका काम है कि वो जहाँ पर फ्लड की सूरत हाल है वहाँ पर मुनासिब इक़दाम किए जाएँ। और इसी तरह बिजली की जो तारें हैं गवर्नमेंट स्कूल और प्राइवेट स्कूल में, उनका भी खातिर खा इंतज़ाम किया जाए कि कहीं तो तारें भी तो शॉर्ट नहीं हो रही
اس کے ساتھ ہی انشور دی تمام جو انشور کریں اس امر کو کہ تمام جو سولر پینل ہیں ان کی صفائی کا خاص طور پر جو سکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے اور ایوز ہے ان کا ذمہ داری ہے، اور اسی طرح پارشلی کٹنگ کی جائے درختوں کی، اور بجلی کی وائر جو تاریں ہیں وہ ان کا جو گزر ہے وہ خاطر خواہ ان کا کیا جائے۔ اسی طرح سکول کا فرنیچر ہے اس کی مناسب دیکھ بھال کی جائے، اور بکس جو ہیں مٹیریل ان کا بھی خاص طور پر انتظام کیا جائے، کسی خاص صحیح محفوظ جگہ پر رکھا جائے۔ پریپیئر آف ایکسپیکٹڈ فلڈ پرون ایریا آف سکولز ان کنیکشن ود دی پی ڈی ایم اینڈ ڈسٹرکٹ آفیسر، جو ایسے علاقے ہیں جہاں پر فلڈ کا خطرہ ہے وہاں پر مناسب پانی کے نکاسی کا انتظامات کیا جائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اس کی مونسون کی جو بارشیں ہیں ان کی حفاظت کے لیے مناسب اقدامات کیے جائیں۔ سکول کونسل کی جو ممبران ہیں ان کے ساتھ میٹنگ کر کے خاص طور پر سکول ایکٹیویٹیز ریہیبلیشن اور سارے یہ کے ساتھ یہ انتظامات مکمل کر لیے جائیں۔ اس کے ساتھ ہی نیکسٹ ہے پوائنٹ ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ یہ دیکھیں، فلڈ کی صورت میں سکول کلاسز جو ہیں وہاں پر جو کلاسز ہیں ان اگر کہیں ایسے سکولز ہیں، ایسے ایریاز ہیں جو کہ فلڈ کی زد میں آ گئے ہیں، وہاں پر کلاسز کا انتظامات جو ہے وہ اس سے اوائڈ کیا جائے۔ اور ایسے اسکول جہاں پر فلڈ ریلیف کیمپ قائم کر دیا گیا ہے وہاں پر کلاسز بھی لازمی کنٹینیو رکھی جائیں گی جب سکول اوپن ہوں گے، اور اس کے ساتھ جو خاص طور پر سکول کا جو پورشن ہے وہ مینٹین رکھا جائے گا۔ اسی طرح سکول میں بچوں کو اور سٹاف کو یہ باور کیا جائے، ان کو یہ تربیت دی جائے کہ وہ ڈینجرس کلاس روم بلڈنگ اور ان کا خاطر خواہ ان کی دیکھ بھال کی جائے، اور ان کو کیونکہ بچوں کو جو ڈینجرس عمارتیں ہیں بلڈنگ ہے وہاں پر ان کو نہ جانے دیا جائے۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ جو ہے آخری پوائنٹ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ تمام سی اوز ڈی ای ایز کو یہ باور کیا جائے کہ ان کو انسٹرکشن ہدایات دی گئی ہیں کہ آپ ہمیں ایک سرٹیفکیٹ لکھ دیں کہ آپ نے یہ ان ہدایات پر پورا عمل کر دیا ہے۔ 20 جولائی 2022 تک سکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو سرٹیفکیٹ بھیجیں تاکہ، اور موسٹ ارجنٹلی ہے تو اس سلسلے میں یہ انکوائری بھی انہوں نے دی ہے، اور اس کا نمبر بھی دی ہے۔ مسٹر محمد اسکر جاوید ہے ایٹ لینڈ لائن، اس کا نمبر ہے 042 999211465۔ تو یہ سیکشن آفیسر صاحب ہیں، ان کو لازمی اس سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کریں، ریڈ بٹن آپ کے بالکل سامنے ہے، اس کے ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن ہے، جب پریس کریں گے تو ہماری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جلدی اور آسانی سے مل سکے گا۔ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔